क्या आप वाकई अमीर बनना चाहते हैं या सिर्फ ख्वाब देखते रहना चाहते हैं? आज जो बात आप सुनने वाले हैं ये आम नसीहतें नहीं बल्कि वो हकीकतें हैं जिन्हें अक्सर लोग पूरी जिंदगी गुजारने के बावजूद भी नहीं समझ पाते। ये वो राज हैं जो आपकी सोच बदल सकते हैं, आपकी तकदीर बदल सकते हैं, और अगर आपने इन पर अमल कर लिया तो शायद आपकी आने वाली जिंदगी आज जैसी नहीं रहेगी। लेकिन एक शर्त है, आप इस वीडियो को आखिर तक देखना है क्योंकि हर जुमला, हर असूल आपकी जिंदगी का रुख मोड़ने की ताकत रखता है। हो सकता है शुरू में कुछ बातें आपको सख्त लगें, कुछ हकीकतें आपके दिल को छुएं, लेकिन यही वो सच है जो इंसान को आम से खास बनाता है। तो खुद से एक वादा करें, आज के बाद आप सिर्फ सुनने वाले नहीं रहेंगे बल्कि सीखने और बदलने वाले बनेंगे। आइए शुरू करते हैं। एक दिन सुकरात ने अपने शागिर्द से कहा, क्या तुम जानते हो कि अमीर और गरीब में सिर्फ एक चीज का फर्क होता है और वो चीज है दौलत। लेकिन एक बात याद रखो, दौलत उससे नहीं मिलती जो दिन रात मेहनत करता है, बल्कि दौलत उससे मिलती है जो जानता है कि दूसरों से मेहनत कैसे करवाई जा सकती है। यानी दौलत हमेशा ज़हीन लोगों के पास होती है, सिर्फ जिस्मानी मशक्कत करने वालों के पास नहीं। याद रखो, जिस्मानी मेहनत करना अच्छी बात है, लेकिन सिर्फ जिस्मानी मेहनत से इंसान कभी वाकई अमीर नहीं बनता। अगर तुम्हें ज्यादा दौलत चाहिए तो अपनी ज़हनी ताकत इस्तेमाल करो, अपने दिमाग से काम लो, सिर्फ हाथों से नहीं। याद रखो, बादशाह खुद मजदूरी नहीं करते, बड़े ताजर खुद ईंटें नहीं उठाते। मजदूर दुनिया में सबसे ज्यादा मेहनत करते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि अक्सर वही सबसे ज्यादा गरीब रहते हैं। एक शागिर्द ने पूछा, उस्ताद मोहतरम, फिर अमीर बनने का असल राज क्या है? हर कोई अमीर क्यों नहीं बन पाता? सुकरात मुस्कुराए और आहिस्ता से बोले, एक बात हमेशा याद रखना, अगर आज दुनिया की सारी दौलत जमा करके गरीबों में बराबर तकसीम कर दी जाए तो चंद साल बाद फिर वही लोग अमीर होंगे जो आज अमीर हैं, और वही लोग गरीब होंगे जो आज गरीब हैं। क्यों? क्योंकि अमीरी और गरीबी सिर्फ दौलत से नहीं बनती बल्कि अक्ल से बनती है। जो शख्स अपनी अक्ल का इस्तेमाल करता है, अपने दिमाग को काम पर लगाता है, उसे अमीर बनने में देर नहीं लगती। और जो सिर्फ जिस्म से मेहनत करता रहता है वो सारी जिंदगी गरीब रह सकता है। दौलत हासिल करना सिर्फ मेहनत का नहीं बल्कि अक्ल का खेल है। आज मैं तुम्हें 5 ऐसे असूल बताऊंगा जिन पर अगर तुमने अमल कर लिया तो तुम्हें अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता। पहला उसूल, अपनी अक्ल में सरमायाकारी करो। अगर तुम वाकई अमीर बनना चाहते हो, इज्जत, आज़ादी और सुकून वाली जिंदगी चाहते हो, तो सबसे पहले अपना वक्त, अपना पैसा और अपनी तवज्जो, अपनी सोच और अपने इल्म पर लगाओ। जिस्मानी मेहनत बुरी नहीं, लेकिन वो तुम्हें सिर्फ एक हद तक ले जाती है
اس کے بعد ترقی رک جاتی ہے۔ جو شخص سیکھنا چھوڑ دیتا ہے وہ جیتے جی مر جاتا ہے، اس کی کمائی بھی رک جاتی ہے۔ اس کے لیے زندگی کے آخری لمحے تک سیکھتے رہو۔ دوسرا اصول، موقع خود نہیں آتا، اسے پہچاننا پڑتا ہے۔ موقع وقت کے ساتھ آتا ہے اور وقت کے ساتھ ختم بھی ہو جاتا ہے۔ کامیابی وہی ہوتی ہے جو موقع کو پہچان لے۔ یاد رکھو، موقع کبھی دروازہ کھٹکھٹا کر نہیں کہتا کہ میں موقع ہوں، مجھے اندر آنے دو۔ موقع اکثر مسئلہ بن کر آتا ہے، کبھی تنقید کی شکل میں، کبھی کسی جملے میں چھپا ہوتا ہے۔ زیادہ تر لوگ انہیں نظر انداز کر دیتے ہیں، لیکن جو لوگ انہیں پہچان لیتے ہیں وہی کروڑ پتی اور ارب پتی بنتے ہیں۔ تیسرا اصول، وقت دولت سے بھی زیادہ قیمتی ہے۔ پیسہ دوبارہ کمایا جا سکتا ہے لیکن وقت کبھی واپس نہیں آتا۔ دنیا کے کامیاب لوگوں کا سب سے بڑا ہتھیار ان کا وقت اور ان کا ڈسپلن ہوتا ہے۔ اگر تم اپنا وقت فضول چیزوں میں ضائع کرتے رہو گے تو دولت تمہارے پاس نہیں ٹھہرے گی۔ کامیابی کھیل نہیں، ایک جنگ ہے، اور اس جنگ میں وہی جیتتا ہے جو منظم اور ڈسپلن والا ہو۔ چوتھا اصول، دولت آنے سے پہلے خود کو تیار کرو۔ دولت کمانا مشکل نہیں، اصل مشکل اسے سنبھالنا ہے۔ بہت سے لوگ اچانک امیر بنتے ہیں لیکن کچھ سال بعد پھر غریب ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے خود کو دولت کے قابل نہیں بنایا ہوتا۔ اگر انسان میں ڈسپلن، صبر اور سمجھداری نہ ہو تو دولت زیادہ دیر نہیں ٹھہرتی۔ دولت ایک دریا کی طرح ہے، اگر بند نہ باندھا جائے تو بہہ جاتی ہے، اور یہ بند تمہاری عادتیں اور تمہارا کردار ہوتے ہیں۔ پانچواں اصول، اپنی صحبت بہتر بناؤ۔ تم جیسے لوگوں کے ساتھ رہتے ہو ویسے ہی بن جاتے ہو۔ تمہاری سوچ، تمہارا مستقبل اور تمہاری کمائی ان لوگوں سے متاثر ہوتی ہے جن کے ساتھ تم وقت گزارتے ہو۔ اگر تم منفی سست اور چھوٹی سوچ رکھنے والوں کے ساتھ رہو گے تو تمہاری سوچ بھی ویسی ہی ہو جائے گی، لیکن اگر تم سمجھدار، کامیاب اور مقصد رکھنے والے لوگوں کے ساتھ رہو گے تو تمہارے اندر بھی آگ پیدا ہوگی۔ لہٰذا اپنی زندگی میں ڈسپلن لاؤ، وقت کی قدر کرو، اپنے دماغ کو مضبوط کرو، موقع پہچانو اور اچھے لوگوں کے ساتھ رہو۔ یہی کامیابی کا اصول ہے۔ آخر میں بس ایک بات یاد رکھو، زندگی صرف سننے سے نہیں بدلتی، عمل کرنے سے بدلتی ہے۔ اگر آج کی باتوں میں ایک بھی اصول آپ کے دل کو لگا ہے تو اسے صرف پسند نہ کریں بلکہ اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، کیونکہ کامیاب لوگ وہ نہیں ہوتے جو سب کچھ جانتے ہیں، بلکہ وہ ہوتے ہیں جو کچھ جانتے ہیں اس پر عمل کرتے ہیں۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن لازمی پریس کریں۔